बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 18 जून है, 2026 है। करंटली जायचे में सियारगान पे बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको एक बात अर्ज़ करता चलूँ। मौजूदा पाकिस्तान के हालात में जो सियारगान का हमारा अंदाज़ा डेटा कलेक्शन है, हमेशा की तरह वो बयान करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, ज़िंदगी में आपको एक रास्ते की ज़रूरत पड़ती है कहीं ना कहीं जाने के लिए। तो दोस्तों, कामयाबी का रास्ता वो है जिस पे आपको अंदाज़ा हो कि कितने किलोमीटर आपने जाना है, मौसम कैसा है, किस चीज़ पे जाना है और सिमत क्या है, तो आपका वो सफ़र बहुत अच्छा गुजरता है। इसी तरह आप किस वक्त में पैदा हुए, उस वक्त के सितारे किधर थे, ज़ैचे पैदाइश क्या कहते हैं, कौन सी सिमत आपके लिए अहमियत रखती है। ख़ास तौर पे दोस्तों, जो लोग अंधेरे में टकरे मारते हैं, पता नहीं चलता क्या करें, उनकी कामयाबी इस मुल्क में है या इस मुल्क से बाहर है। तो दूसरी बात, बच्चियों की शादी कहाँ करें, कौन कैसा जीवन साथी साबित होगा। लोग लाखों रुपए लगाते हैं, करोड़ों रुपए लगाते हैं शादी पे, लेकिन जायचा नहीं बनवाते। उसके बाद देखिए सूरत हाल ख़राबी की सिमत में भी जा सकती है। तो जब भी आपने अपने किसी बेटे की शादी करनी है तो जायचा ज़रूर बनवाएं, हमसे राय लें, इंशाल्लाह उससे बहुत अच्छे नतीजे आएंगे। अपने बारे में जानने के लिए आप अपना जायचा ज़रूर बनवाइए ताकि आपको अपना रास्ता, अपना कामयाबी का रास्ता पता चले। दोस्तों, इस वक्त जायचे में जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मरीख जो है वो 22वें दर्जे पे वो सौर में बैठा हुआ है। इमरान खान साहब के जायचे को अगर डिस्कस करें तो ये उनके जायचे के छठे खाने में है, लेकिन ये इनके हाल के खाने का सितारा नहीं है, बल्कि ये आप समझिए इनके खुफिया दुश्मनों का सितारा है। इस वक्त खान साहब के जायचे को पढ़ें तो मरीख का जो मकाम है वो ये कह रहा है कि उनको अपने खुफिया दुश्मनों से बहुत मोहतात रहना चाहिए। दूसरी सबसे अहम बात दोस्तों, खान साहब के जायचे में बहुत पॉजिटिव हो चुकी है, जिसका हम जिक्र कर रहे हैं, बता रहे हैं कि ये जो चांद तलू हुआ, चांद तलू होने के बाद पहुँचा खान साहब के जायचे के 9वें खाने में। जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब के इंटरनेशनल लेवल पे चीज़ें इनके हक़ में जाना शुरू होंगी, ये नुक्ता आगाज़ है। हमारे जायचे के बहुत सारे कायदे कुली हैं जो उस्ताद ने सिखाए हैं, लेकिन जिसकी हम बार बार प्रैक्टिस करते हैं वो वक्ती जायचा होता है। उसमें सवाल सुनते हैं और उसका जवाब देते हैं। जायचा पैदाइश में किसी बंदे का वक्त निकालना, कब उसके साथ ये मामलात होंगे, ये बहुत मुश्किल काम है। उसके 6 कायदे हैं। मैंने पहले भी अर्ज़ किया कि मुझे अभी तक 3 या 3.5 आते हैं, तो इसलिए हम वक्त नहीं दे सकते। लेकिन जायचा इस वक्त ये ऐलान कर रहा है, 18 जून 2026 का जायचा ये ऐलान कर रहा है कि इमरान खान साहब की रहाई में आने वाले वक्त में एक बादशाह ममलकत बहुत रोल अदा करेगा। ये बहुत अहम बात है। दूसरी बात यह है कि मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया कि सोहेल खान आफरीदी, उनके जायचे के मुताबिक यही सितारा मरीख जो मैंने आप पहले बात की आपको कि इमरान खान साहब के जायचे के छठे खाने में मौजूद है, तो मैंने पहले भी दलील दी थी कि सोहेल खान आफरीदी को चाहिए कि वो हर हाल में खान साहब से मुलाकात करें और उनसे लाहे अमल मालूम करें। जायचे में दोस्तों ज़ोहल की और चाँद की 7 नज़रात का आज दिन के वक्त में बहुत पॉजिटिव है। ये खान साहब के जायचे के 5वें खाने से लेकर 9वें खाने तक की बात है। और चाँद, ज़ोहरा, ज़ुहल और नेपचून ये आपस में बहुत ताकतवर नज़र के साथ नाज़र हैं। इनके दरमियान में यूरेनस बैठा हुआ है जो इस ताकत को मज़ीद कन्फर्म कर रहा है। और प्लूटो जो है इसकी भी नज़र नेपचून, यूरेनस और ज़ोहरा के साथ कायम है। आप समझिए कि आज सुबह के वक्त में ये जो नज़र थी कमर की और यूरेनस की, नेपचून की और प्लूटो की, ये कायम हो चुकी है। आज का दिन बहुत अहमियत रखता है। खान साहब के जायचे में आप समझिए कि पॉजिटिव वे में सितारे जाना शुरू हो गए। मरीख का मकाम खान साहब के जायचे के छठे खाने में नहस है। मरीख जहाँ भी जाता है दोस्तों, वहाँ पे ये 45 दिन पूरे अपने क़याम करते हैं। अब इसके आखिरी आज ये 22 दर्जे पे है, 23वें दर्जे पे 22 दर्जे तय कर चुका है, 23वें दर्जे पे सफ़र कर रहा है।
تقریباً آپ سمجھیے کہ آج سے ٹھیک 10 دن بعد مریخ اپنا برج چینج کر کے برج جوزہ میں جائے گا۔ برج جوزہ میں یہ جب سے پاکستان بنا اس وقت سے لے کے اب تک پہلی مرتبہ یورنس کے ساتھ 3 یا 4 درجے پہ یہ کران کرے گا۔ یاد رکھیے گا، جو ہی مریخ یہاں پہنچے گا کران کرے گا اپنا یونس کے ساتھ، زہرہ، چاند اور اس کے ساتھ ساتھ نیپچون اور زحل اور اس کے ساتھ ساتھ پلوٹو، یہ تمام ستارے آپس میں پازیٹیو وے میں کمیونیکیشن کریں گے اور چیزیں بہتری کی سمت میں جانا شروع ہو جائیں گی۔ اس کی دوستوں دلیلیں آنا شروع ہو جائیں گی۔ آج کے دن کے بعد آپ دیکھیں گے عمران خان صاحب کی باتیں زیادہ ہونا شروع ہو جائیں گی، انٹرنیشنل لیول پہ ان کو ڈسکس کیا جائے گا اور ان کے بارے میں ان کی رہائی کے لیے ایک نئی تحریک جو چلنے کی سمت میں باتیں ہیں وہ دوستوں اب آ جائیں گی۔ اور یہ میں عرض کرتا چلوں کہ مریخ کا جو خان صاحب کے زائچے کے چھٹے خانے میں آ کے بیٹھنا اور یہیں پہ چاند کا اس کے ساتھ کران کرنا، اس کے بعد چاند کا ڈوب جانا، اس کے بعد چاند کا طلوع ہونا اور زہرہ کے ساتھ جا کے ملنا، یہ بہت زیادہ اہمیت کی باتیں ہیں۔ آپ ایسے سمجھیے کہ بہت گہری باتیں ہیں، ان کا اثر بہت گہرا ہے اور یہ آنے والے وقت میں جو گہرائی والی باتیں ہیں وہ اب سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ میں نے کئی دن پہلے سے آپ کو کہنا شروع کر دیا تھا کہ موجودہ جو فارم 47 کے وزیر اعظم ہیں ان کے لیے مشکلات ہیں۔ آج آپ دیکھیے کیا باتیں ہو رہی ہیں، کیا کس سمت میں باتیں جا رہی ہیں، اور ان کے در حقیقت یہ جو زحل کا مقام ہے 13 درجے پہ زحل موجود ہے اور یہ آج چاند اس کو ایک پازیٹیو نظر سے ناظر ہے۔ اب جس کے ذائچے میں زحل کا یہ مقام پازیٹیو ہوگا اس کو بہت فائدہ ہوگا، جس کے ذائچے میں پازیٹیو نہیں ہے ان کے لیے مشکلات آئیں گے۔ عمران خان کے مخالفین کے ذائچے میں یہ جو نظر ہے یہ کوئی معنی نہیں رکھتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے عمران خان کے مخالفین کے ذائچے میں شمس اور یورنس بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ذائچے کے چھٹے خانے۔ آپ کو یاد ہوگا میں نے ایک پریڈکشن کی تھی آج سے تقریباً 1 مہینہ پہلے، عمران خان کے مخالفین میں سے کسی ایک کو چیسٹ میں، یہاں یہ جو چیسٹ ہے چھاتی، اس کے اندر کوئی سمٹمس پیدا ہوں۔ یہ دوستو عمران خان کے ذائچہ پیدائش میں جب ہم مخالفین کا ذائچہ پڑھتے ہیں تو اس میں یہ انڈیکیشن ہوتی ہے۔ اب دوستو یہ جو وقت ہے جو مریخ اب اس سے آگے جائے گا، جہاں پہ یہ میں نے عرض کیا کہ اس بہت بڑی ٹرائنگل میں شامل ہوگا، چیزیں بدل جائیں گی دوستو۔ خان صاحب کے ذائچے میں تمام سیارگان ان کو بہت زیادہ طاقت دیں گے۔ غور کیجئے، خان صاحب کے ذائچے کے 3 خانے میں پلوٹو، خان صاحب کے ذائچے کے 5ویں خانے میں زحل اور نیپچون، خان صاحب کے ذائچے کے 7ویں خانے میں یورنس اور مریخ آ جائیں گے۔ اسی طرح آنے والے وقت میں مشتری جو ہے اس مہینے کے بعد وہ برج اسد میں چلا جائے گا، تو یہ ایک بہت بڑی ٹرائنگل قائم ہوگی۔ بطور طالب علم اسٹرالوجی کے ہمارا یہ اندازہ ہے، جیسا میں نے پہلے پریڈکشن کی، اب بھی دوبارہ بتا دیتا ہوں، میری کیلکولیشن میں جو میرا چھوٹا موٹا اندازوں کا علم ہے اس کے مطابق اب خان صاحب کی کامیابی کے راستے کھلنا شروع ہوں گے۔ عمران خان کے مخالفین میں نے عرض کیا تھا جو کہتے تھے ہر چیز ہمارے ہاتھ میں ہے، اب وہ ہاتھ ڈھیلا ہونا شروع ہو گیا، اب چیزیں ان کے بس سے باہر ہو جائیں گی۔ یہ جو موجودہ فارم 47 کی حکومت ہے اس کے بارے میں آپ غور کیجئے، یہ بھی پھنسے ہوئے ہیں، مشکلات کا شکار ہیں، آسان اب انہیں بھی کچھ نہیں لگتا۔ اور ایک بات میں اور عرض کرتا چلوں، حقیقی علیم ذات اللہ کی ہے، ہمارا یہ اندازوں کا علم ہے، اندازے دوستو صحیح بھی ہو سکتے ہیں، غلط بھی ہو سکتے ہیں۔ اس سے آگے دوستو جیسے جیسے سیارے آگے بڑھیں گے، جو کمیونیکیشن کریں گے، جو ہمارا اندازوں کا علم ہوگا انشاءاللہ وہ بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے۔ آپ کے گھر میں، آپ کے احباب میں کوئی ایسا شخص، کوئی ایسی خاتون جو بڑے عرصے سے دوائیاں کھا رہے ہیں، طبیعت ٹھیک نہیں ہو رہی، معدے میں تیزابیت ہے، چھوٹے بچوں میں، خاص طور سے بچیوں میں چہرے پہ بال اگ رہے ہیں، ہارمون نظام ان کا ٹھیک نہیں ہے، ان تمام باتوں کے لیے دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ بھی آرڈر کر سکتے ہیں۔